أنت نور الله فجرا جئت بعد الأسر يسرا ربنا علاك قدرا يا إمام الأنبياء يا حبيبي يا رسول الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك طلع البدر علينا من ثنية الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي يا حبيبي يا رسول الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك नाइब अस्हाब सरवर पहले हैं सिद्दीक़ अकबर फिर उमर उस्मान हैदर भेजिए सलाम इन पर नाइबे अस्हाब सरवर पहले हैं सिद्दीक़ अकबर फिर उमर उस्मान हैदर भेजिए सलाम इन पर मुस्तफ़ा की आल दोनों है ये बेमिसाल दोनों फातिमा के लाल दोनों हैं ये बाकमाल दोनों या हबीबी या रसूल अल्लाह या नबी सलाम अलैका या रसूल सलाम अलैका या हबीब सलाम अलैका सलावतुल्लाह अलैका अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रहमतल लिल आलमीन दस्त बस्ता है खड़े हाज़िर गुलाम पेश करते हैं गुलाम आका सलाम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह।